ولا عرفت ضحايا ولا لغيرك دوايا رب يوم الندايا يا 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 رجائي يا رجائي. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और सबका टाइम बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। आज हमने एक स्पेशल रमज़ान बिलवेड रमज़ान के नाम से ये सीरीज शुरू की है। इसके अंदर आप सबको मैं वेलकम करती हूँ। अल्लाह हम सबको रमज़ान तक पहुँचने की तौफीक अता फरमाए, हमें रमज़ान में नेकी करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। सबसे पहले हम नियत कर लेते हैं, इखलास नियत की दुआ पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा वफ़्फ़िक़नी लिमा तुहिब्बु व तर्दा। या अल्लाह, तू मुझे तौफीक दे कि मैं वो अमल करूं जिससे तू मोहब्बत करता है और राज़ी होता है। ऐसी ऐसा अमल करने की अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमा दें कि अल्लाह ताला हमसे राज़ी हो जाए, हमें नफ़े वाला इल्म और नफ़े वाला अमल अता करें। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला। रमज़ान से हम सबको ज़रूर मोहब्बत होती है। अल्लाह का शुक्र है कि उसने हमारे दिलों में रमज़ान की मोहब्बत डाली। इसीलिए आज हम सब इस क्लास में इकट्ठे हुए हैं। आप सब यहाँ पे इसीलिए आए हैं क्योंकि आप सब के दिल में भी रमज़ान की मोहब्बत है। आप सब भी रमज़ान को बेहतर बनाना चाहते हैं। आप सब भी पूछना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं और अपना एक प्लान बनाना चाहते हैं। तो ये रमज़ान की मोहब्बत है जो हम सब यहाँ हैं। अल्लाह हमारी नीयत कबूल फरमाए और हमें रमज़ान में इबादत करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अपना लेक्चर दुआ के साथ शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम फअम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह के ऊपर हम्द और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम पर दुरूद। हम अल्लाह की हम्द बयान करते हैं और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं। दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अब मैं आप सबको एक बहुत खूबसूरत और बहुत ही प्यारे मौसम की तरफ लेके जा रही हूँ जिसको हम कहते हैं रमज़ानुल करीम, जो कि होता है नेकियों का मौसम। इस इस महीने के अंदर अल्लाह ने हमारे लिए नेकियों के मौसम बनाए हैं ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा नेकी हासिल कर सकें। ये अल्लाह का एहसान है, उसने हमें रमज़ान करीम के करीब कर दिया। अल्लाह ने हमें रमज़ान नसीब फरमाया। रमज़ान क्या है? क्या नेकी का मौका आता है? असल वैल्यू क्या है रमज़ान की? नेकी हासिल करने का एक शॉर्टकट बोनस का तरीका होता है ये। नेकी हासिल करने के लिए ये एक शॉर्टकट तरीका होता है। इसके अंदर हम सेम नेकी करके ज़्यादा से ज़्यादा सवाब हासिल कर सकते हैं। ये हमारे दर्जात की बुलंदी का बाइस बनता है, हमें अल्लाह ताला के करीब करता है। खुशकिस्मत है हम सब जो रमज़ान को पाते हैं। पहले के जो नेक लोग हुआ करते थे, वो 6 माह तक दुआ करते थे, ए अल्लाह हमें रमज़ान करीम तक पहुंचा दे। फिर रमज़ान के बाद 5 माह तक वो दुआएं करते थे कि ए अल्लाह हमारे रोज़े कबूल फरमा लेना, हमारी इबादत कबूल फरमा लेना। तो हमने कभी ये दुआ मांगी है कि ए अल्लाह मुझे भी रमज़ानुल करीम तक पहुंचाना, ए अल्लाह मुझे भी इबादत करने का मौका देना या मेरी इबादत कबूल फरमा लेना। तो आज हम ये अल्लाह से दुआ पढ़ेंगे। अल्लाहुम्मा बल्लिगना रमज़ान। ओ अल्लाह लेट अस रीच द मंथ ऑफ रमज़ान। ए अल्लाह हमें रमज़ान तक पहुंचने की तौफीक अता फरमा। हमारी भी दुआएं नेक लोगों जैसी दुआएं होनी चाहिए। हमारा भी न्यू ईयर इस्लामिक न्यू ईयर होना चाहिए। हमें हमारे इस्लामिक मंथ्स के नाम आने चाहिए। हमें अपने बच्चों को बताना चाहिए कि ये महीना है, इसकी ये इम्पोर्टेंस है। हम लोग न्यू ईयर जो होता है उसके ऊपर न्यू ईयर के बुक्स लेते हैं, सेलिब्रेशंस करते हैं। हमें अपने इस्लाम से जुड़ना चाहिए, अपने महीनों से मोहब्बत करनी चाहिए, उनके नाम याद करने चाहिए और उनसे उनमें दाखिल होने की दुआ पढ़नी चाहिए। अब ये दुआ रमज़ान के लिए है। अल्लाह ताला हमें रमज़ान तक पहुँचने की तौफीक अता फरमाए। अब हमारे पास जितने दिन बचे हैं रमज़ान मुबारक तक, हम सब ये दुआ पढ़ेंगे और अल्लाह ताला से ये दुआ मांगेंगे।
نیکی کے کاموں میں جلدی کرنی چاہیے، پہل کرنی چاہیے، رمضان سے پہلے ہی اس کی تیاری کرنی چاہیے، اسے ویلکم کرنا چاہیے۔ دیکھیں، جب ہمارے گھر کوئی اسپیشل گیسٹ آنا ہوتا ہے، فرض کریں کوئی ہمارا رشتہ آنا ہوتا ہے اور بہت اچھی جگہ سے آنا ہوتا ہے، ہمیں بھی وہ بہت پسند ہوتے ہیں، تو ہم پورے گھر کی اچھے سے صفائی کرتے ہیں، سب سے بیسٹ جگہ سے کھانا منگواتے ہیں۔ اور ایک تو مذاق بھی بنا ہوا ہے کہ جب ہمارے گھر مہمان آنا ہو تو ہماری امیاں جو ہیں وہ بیڈ کے نیچے، صوفے کے نیچے، پردوں کے پیچھے ہر جگہ صفائی کرتی ہیں، جیسے مہمانوں نے آ کے وہ کونے خدرے دیکھنے ہیں کہ یہ صاف ہیں کہ نہیں ہیں۔ لیکن مقصد یہ ہے کہ ہم اچھے سے ہر چیز کی صفائی کرتے ہیں اس ایک اسپیشل گیسٹ کو ویلکم کرنے کے لیے۔ تو اب رمضان المبارک بھی ایک گیسٹ ہے جو اس اسلامک سال میں ایک دفعہ آتا ہے۔ تو اس کو ویلکم کرنے کے لیے ہم نے رمضان کی تیاری کیسے کرنی ہے، یہ ایک میں نے سلائیڈ تیار کی ہے، اس کو ہم ڈیٹیل سے دیکھتے ہیں۔ رمضان کی تیاری میں ہم نے کیا کیا کرنا ہے؟ ہم نے صفائی کرنی ہے، ٹھیک ہے، گھر کو صاف کریں گے، کمرہ صاف کریں گے، عبادت کی جگہ صاف کریں گے جہاں پہ ہم نے عبادت کرنی ہے، اور آج سے ہی کپڑے دھو کے استری کر کے رکھ لیں گے کہ ہم نے رمضان میں یہ کپڑے بدل بدل کے پہننے ہیں۔ نماز کی چادر خوبصورتی سے دھو کے تیار کر کے ہم ایک یا دو چادر رکھ لیں گے۔ پھر گھر کی صفائی ہو گئی، پہلا پارٹ ہمارا ہو گیا۔ دوسرا پارٹ کیا ہے؟ دل کی صفائی، دل کا پاک ہونا، صاف ہونا بہت ضروری ہے۔ آپ سب کو پتہ ہے جب ہم جنت میں داخل ہوں گے تو ہم سب کے دل صاف کر دیے جائیں گے، کسی کے دل میں کسی کے لیے کوئی برائی، کوئی گمان، کوئی خیال نہیں ہوگا۔ تو جنت ایک ایسی خوبصورت جگہ ہوگی جہاں پہ سب لوگ دل کی پاکی کے ساتھ داخل ہوں گے۔ تو رمضان الکریم میں بھی ہم سب، کیونکہ رمضان بھی ایک جنت کے جیسا ماحول ہوتا ہے، ہمیں اتنی نیکیاں مل رہی ہوتی ہیں، اتنے فرشتے اتر رہے ہوتے ہیں، تو پھر ہم دل میں برائی، میل اور برے خیالات اور خلش لے کے کیوں انٹر ہوں؟ تو ہم دل کی صفائی کریں گے، ہر برا گمان ختم کریں گے، اللہ پر یقین رکھیں گے، سب کو معاف کریں گے اور دل سے معاف کریں گے، اور پھر کبھی احسان نہیں جتائیں گے کہ میں نے تمہیں معاف کیا۔ دل میں صرف نور اور اللہ کی محبت لے کے ہم رمضان المبارک میں انٹر ہوں گے۔ جو بھی آپ کے مسئلے چل رہے ہیں، کسی کے ساتھ کوئی خلش چل رہی ہے، شوہر کے ساتھ کوئی لڑائی خدا نخواستہ چل رہی ہے، سسرال میں کوئی مسئلہ چل رہا ہے، تو ہم اپنے دلوں کو اللہ کی خاطر، بعض اوقات ہوتا ہے نا ہماری کوئی لڑائی ہوتی ہے اور ہم کیونکہ لڑکی ہیں تو ہم اوور تھنک بھی بہت کرتی ہیں، ہم سوتے ہوئے بھی سوچ رہی ہوتی ہیں کہ اچھا اس معاملے کا یہ حل ہو جانا چاہیے، یا ہم اپنے سے ہی دل میں سینیریوز بناتے بناتے سو رہے ہوتے ہیں کہ فلانے نے میرے ساتھ یہ کر دیا۔ تو یہ برے گمان ہے، اور مومن اپنے دل کے اندر برے گمان نہیں لاتا۔ تو آج ہم اپنے دلوں کو پاک کریں گے۔ اس کے بعد مین ہمارا کام ہوگا عبادت پہ فوکس کرنا، کیونکہ رمضان کا مطلب ہی عبادات ہے۔ زیادہ سے زیادہ عبادت کی روٹین ہم آج سے بنائیں گے۔ ہم رمضان آنے کا ویٹ نہیں کریں گے کہ وہ آ جائے تو پھر، جب بھی کوئی ایتھلیٹ ہوتا ہے یا کوئی اسپورٹس میں ہوتا ہے یا کوئی ایگزام ہوتا ہے کسی کا، کسی نے بھاگنا پھرنا دوڑنا ہوتا ہے، تو وہ کیا کرتا ہے؟ وہ پہلے سے پریکٹس کرتا ہے اس چیز کی، پہلے سے اچھے سے ہم ہر چیز کو، جتنا ہم اسٹیمنا ڈیولپ کرتے ہیں اتنا اچھا ہم پرفارم کر پاتے ہیں۔ تو اسی طرح ہم عبادت کے لیے بھی اپنا اسٹیمنا بلڈ کریں گے آج سے۔ رمضان میں جو نیک عمل کرنے ہیں وہ ہم پلان کریں گے، آج سے اپنے پاس لکھیں گے، قرآن پڑھنا شروع کریں گے، اور ہم اپنے تلفظ میں روانی لے کے آئیں گے، اپنی قرأت میں خوبصورتی لے کے آئیں گے، آج سے اپنی تجوید پہ کام کریں گے، روز کا ایک صفحہ پڑھنا شروع کریں گے، اس کو پڑھتے ہوئے بہتری لے کے آئیں گے، اٹک اٹک کے نہیں پڑھیں گے، تاکہ جب ہم رمضان میں پہنچے اور ہم وہ پارہ رمضان میں پڑھیں تو ہم بہت خوبصورتی سے اور روانی سے اس کو پڑھتے جائیں۔ فرض میں بہتری لائیں گے، آلریڈی ہم اپنی نماز پہ کام کر رہے ہیں، آپ میں سے جو لوگ میرے ساتھ رمضان سیشن میں نماز کے کورس میں ہیں وہ اپنی اپنی نمازوں پہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں الحمدللہ۔ تو ہم فرض کے ساتھ ساتھ اب نفل کے اوپر بھی کام کریں گے، نفل عبادت شروع کریں گے، تاکہ جب ہم رمضان میں انٹر ہوں تو ہمیں کچھ ایک دم سے نیا نہ لگے کہ ہاں اتنی عبادت کرنی ہے، ہم پہلے سے اپنا اسٹیمنا بلڈ کر چکے ہوں۔ اور ایک اگلا مین ٹاپک خریداری، اکثر ہم لوگ رمضان میں روزوں کی راتوں میں جو برکت کی راتیں ہوتی ہیں باہر نکلے ہوتے ہیں اپنی شاپنگ کرنے، چیزیں اکٹھی کرنے، تو یہ سب کام ہم نے رمضان سے پہلے کر لیں گے۔ رمضان عید کی تیاریوں کے لیے یا شاپنگز کے لیے نہیں ہے، رمضان عبادت کا منتھ ہے، عبادت اکٹھی کرنے کے لیے، نیکیاں اکٹھی کرنے کے لیے۔ تو رمضان سے پہلے تمام خریداری مکمل کریں، گھر کی گروسری کر لیں، جو جو آپ کی لسٹ ہے پہلے اشرے، دوسرے اشرے، تیسرے اشرے کے حساب سے، آدھی 15 دن کی آپ ابھی خریداری کر کے رکھ لیجئے گا رمضان سے پہلے۔
और 15 दिन की एक दफा रमजान में चक्कर लगा लेंगे। ईद के कपड़े प्लीज अभी से तैयार करके रख लेंगे। हमने रमजान में दर्जियों के पास नहीं चक्कर लगाने, शॉप्स पे बटन खरीदने नहीं जाना, टाइट्स और जूते और चूड़ियां खरीदने नहीं जाना, ठीक है। रमजान में बाजार के चक्कर नहीं लगाने, इसलिए इसको अच्छे से लिख लें अपने पास। जो आपने तोहफे देने हैं, लेने हैं, बच्चों के ईद के कपड़े, सब कुछ हम ईद से पहले से तैयार करके अपने पास रख लेंगे, ताकि हमारा रमजान में फोकस सिर्फ इबादत हो। उस टाइम हमें किसी और चीज के बारे में नहीं सोचना, ठीक है। मेन्यू, अक्सर हम रमजान में खाने पीने के ऊपर बहुत फोकस करते हैं और सारा टाइम उसी पे गुजर जाता है, और खवातीन का तो खास तौर पे किचन में गुजरता है। तो आज से हम पहले से अपना मेन्यू बना लेंगे। पहले रोजे पे ये हम 30 कॉलम्स बनाएंगे अपने पेज पे, और लिख लेंगे कि पहले रोजे को मैंने ये अफ्तारी, दूसरे को ये। हमारे लिए इजी हो जाएगा, और वो आप बना के अपने फ्रिज पे लगा दीजिए, ताकि सब घर वाले पढ़ लें। किसी को उसमें कुछ इंक्लूड करना है, कुछ निकालना है कि मैं ये नहीं खाऊंगा या मैं ये नहीं खाता, तो वो अभी से बता दे। फिर आपने पहले से सबको बता देना है कि ये मेन्यू होगा। उस दिन मैं किसी की बात नहीं सुनूंगी कि आज ये क्यों नहीं बना, या आज मैंने बाहर से खाना था, या ये। अभी जिसने जो बताना है इसके अंदर ऐड कर दो। बाहर से खाना है तो अभी पैसे मेरे हाथ में रख दो, उस दिन मैं बाहर से ऑर्डर कर लूंगी, ठीक है। तो जो भी हमने काम करना है अभी से करके, सहूर अफ्तार का लिस्ट अभी से बनाएंगे हम। खाने पीने का वक्त जाया नहीं करना। और जो दावतें हमने प्लान करनी है कि जी इसके घर अफ्तारी होगी, इसके घर पार्टी होगी, वो भी आप कोशिश करें मिनिमम करें। और अभी से उसका भी लिस्ट बना लें कि यहाँ जाना है और यहाँ नहीं जाना, या इनको रिफ्यूज कर देंगे, या इतनी हम अफोर्ड कर सकते हैं मंथ में, और इतना टाइम ड्यूरेशन हम निकालेंगे, बाकी टाइम हमने इबादत पे देना है, क्योंकि रमजान क्या है, इबादत का महीना है। ठीक है, ये आप सबने देख लिया। ईमान में सच्चाई लाने की जरूरत है। अमाल की कबूलियत की बुनियाद ही ईमान पर है। जिसके दिल में जितना ईमान होगा, उसके अमल में भी उतना ही ईमान नजर आएगा। इबादत उसकी प्रायोरिटी बन जाएगी। तो हम लोगों ने अपने दिल को नूर से और ईमान की ताकत से भरना है, ताकि जब हम रमजान में एंटर हो तो हमारे दिलों में नूर हो। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि वरना हम रमजान कैसे गुजारते थे पहले। हम रमजान में क्या समझते थे, रमजान करीम को रोजा रखा, सो गए, या नेटफ्लिक्स पे चिल करते रहे, है ना, गेम्स खेलते रहे बच्चे। आजकल वो पबजी और इस तरह की गेम्स आई हुई हैं, उसी में से नहीं निकलते। या मंथ ऑफ अफ्तार पार्टीज बनाया होता था कि आज इसके घर, कल उसके घर, आज यहाँ पे जाएंगे सहरी कर। मैंने ये नया ट्रेंड देखा कि लोग सुबह सुबह अंधेरे में निकल के सहरी करने डिफरेंट डिफरेंट होटल्स पे जा रहे हैं। जी आज हम फलानी जगह से सहरी खाएंगे, आज हम फलानी। होटलों में रश हो गया। रमजान में किसका बिजनेस चमकना शुरू हो गया? बिजनेस होटल वालों का, ढाबे वालों का, खाने का। चमकना क्या चाहिए था? मसाजिद भरना किसको था? हमने मस्जिदों को तरावीह पढ़नी थी, लेकिन वो नहीं भरी। बल्कि ऑड टाइम्स के ऊपर सुबह सुबह अंधेरे के अंदर भी इतना रश होता है कि आपको बुकिंग ही नहीं मिल रही होती सैरी करने की। फिर शॉपिंग पे निकले हैं रोज, किसी ना किसी बहाने से कुछ शॉपिंग करने जा रहे हैं। हमने इसको मंथ ऑफ पार्टी, मंथ ऑफ फूड, खाने का एहतमाम होता है, ये समझा हुआ है। क्या पकेगा? ज्यादा से ज्यादा अफ्तारी होगी, ओवर ईटिंग फिर हम करते हैं। फिर रोज रोज अफ्तार पार्टी होती है। पार्टी में, और फिर पार्टी में बातें क्या होती हैं? कोई दीन की या दीन के टॉपिक के ऊपर दर्स तो होता नहीं जब हम किसी के घर इफ्तार पार्टी पे जाते हैं, है ना। ऐसा तो कुछ नहीं होता है। होता क्या है हमारे पास? गीबत, चुगली, कोई ना कोई किसी का मसला डिस्कस कर रहा होता है, कोई ना कोई बुराई हो जाती है। सबसे इम्पोर्टेंट आजकल सबका मशगला क्या होता है? पॉलिटिक्स के ऊपर तबसरे कर लेते हैं, मुल्क के हालात पर, या फिर हम महंगाई को लेके बैठ जाते हैं। ये डिस्कशंस चल रही होती हैं। ईद पे फोकस होता है हमारा, क्या पहनेंगे, टेलर के चक्कर, जूते, ज्वेलरी, ये सब फोकस होता है। फिर ईद के पूरे वीक की प्लानिंग होती है कि अच्छा पहले दिन हम नानी के घर जाएंगे, फिर इधर जाएंगे। कुछ के घर आउट ऑफ कंट्री से लोग आ रहे होते हैं, उनके रिश्तेदार, तो वो उनके लिए स्पेशल तैयारियों में लग जाते हैं। किस दिन क्या पहनेंगे उसकी तैयारी होती है, ईदी का इंतजार होता है कि। और हासिल क्या होता है हमारे रमजान का? कि हमें कितनी ईदी मिली, क्या बना, हमने कितना पैसा जमा कर लिया, है ना। ये सारे गोल्स होते हैं हमारे रमजान में। जब हमारे दिल में ईमान नहीं होता, तो रमजान को हम नेटफ्लिक्स पे मूवीज देख देख के टाइम पास करते हैं। स्पेशल रमजान ट्रांसमिशंस आ जाती हैं, रमजान के स्पेशल ड्रामे बन जाते हैं, जिसके अंदर रमजान से कोई ताल्लुक नहीं होता, हंसी मजाक हल्ला गुल्ला बेहयाई चल रही होती है, वो हम देखते हैं बैठ के फैमिली के साथ। या हम सोते रहते हैं, रोजा रखा और अफ्तारी तक सोते रहे, सारी नमाजें कज़ा हो गई। तो हमने इस सब से निकलना है, ठीक है। अब हम अपना रमजान कैसे स्पेंड करेंगे उसके ऊपर आते हैं। पहले तो हम, असल में हमारा रमजान गुजारने का तरीका होता क्या है? जब हम पहले रमजान गुजारते थे,
पहले हम एक्साइटेड होते थे कि रोजा रख लेंगे, ठीक है। रोजा रखे, शुरू में नमाजें भी पढ़ी थोड़ी थोड़ी, स्कूल कॉलेज गए, भूख बर्दाश्त नहीं हुई, घर आके सो गए, असर भी कज़ा हो गई। अफ्तारी के टाइम में से 2 मिनट पहले उठते हैं, ये मेजोरिटी लोगों का मैं आपको बता रही हूँ, स्कूल गोइंग बच्चों का, और हम में से भी मेजोरिटी लोगों की ये रूटीन होती है। फिर अफ्तारी पे जल्दी जल्दी खाना खाया, ना अफ्तारी की दुआ पढ़ी ना दुआ मांगी, कॉन्सेप्ट ही नहीं होता घरों में। नमाज भी गई, फिर टीवी चल रहा होता है, उस पर रमजान प्रोग्राम देख रहे होते हैं। और सबसे बुरी बात, ओवर ईटिंग। हम पहले अफ्तार अलग लगाते हैं, उसमें पकौड़े और हर चीज़, और ओवर ईटिंग इतनी ही कर लेते हैं, फिर टीवी के आगे बैठ जाते हैं मोस्ट लोग, और फिर खाते रहते हैं। फिर खाना अलग लगता है, फिर उसमें अलग खाने का एहतमाम होता है, फिर उसमें रोटियां खाते हैं, ठीक है। फिर बच्चे क्या करते हैं, सहरी तक जागते रहते हैं, खासतौर पे टीनेजर्स जो होते हैं, जो वालिदैन की जिन पे ज्यादा नजर नहीं होती, वो अपने कमरों में होते हैं, और वो सहरी तक जागते रहते हैं। कुछ बच्चे फिल्म लगा लेते हैं, कुछ गेम्स खेलते हैं, वक्त का ज़या, सहरी तक वक्त ज़ाया करते रहते हैं। जिनकी जॉब होती है या स्कूल होता है, वो सो जाते हैं और रोते रोते सहरी में उठते हैं, और फिर नींद में ना वजू किया ना मुंह धोया, उसी तरह सहरी की और उसी तरह सो गए। फिर पार्टीज इधर उधर जाना, रमजान में हमारा असर कज़ा हो जाती है, हमने किसी के घर जाना होता है इफ्तार पार्टी पे, हम जोहर से सोचते हैं ये पहनना है, असर कज़ा हो जाती है तैयार होते होते, मगरिब वहां जाके रोजा खोलने में बातें करने में निकल जाती है, क्योंकि हम इतना तैयार होके गए होते हैं, वजू हमारा होता नहीं है, तो हम वजू करके नमाज पढ़ते नहीं है, या कॉन्सेप्ट ही नहीं होता, कुछ लोगों ने नेल पॉलिश लगाई होती है, नमाज का पता नहीं रहता, मगर रोजा जरूर रखा होता है, ठीक है। तो रोजा क्या है, फाका तो नहीं है ना, भूखा तो नहीं रहना। रोजा है क्या हमारे पास, कि हम सिर्फ भूख प्यास छोड़ दें और हम बाकी सारी इबादत छोड़ दें? ऐसा, ये तो ऐसा फर्ज नहीं है कि हम इस तरह करें कि बस भूखे रहना है हमने पूरा दिन, और फिर ईदी ईदी कलेक्ट करनी है। तो रमजान का हासिल था क्या? क्या खाना खाना था, जिस्म को खाने से भरना था, ये हमारे रमजान का गोल था? या इबादत करनी थी और रूह को जिक्र की गज़ा देनी थी, यानी हमने अपनी सोल को स्पिरिचुअल फीड देनी थी रमजान में, ये हमारा गोल था? रोजे का मतलब बाद खाने पीने के बाद फाका करना था? रोजे का मतलब क्या था, खाने पीने का फाका करना? या रोजे में तमाम बुराई से बचना था, हर हराम काम को छोड़ना था, बुराई से दूर होना था? देखें, खाना पीना एक हलाल चीज़ है, तो रमज़ान में हम हलाल से बचते हैं, ताकि हमें ये कुव्वत मिले, ये हिम्मत मिले कि हम हराम को भी छोड़ सकते हैं। अगर हम रोज़ा रख के हलाल खाने से, हलाल पानी से, हलाल चीज़ों से अपने जिस्म को रोक सकते हैं, तो हम हराम बुराई से हर हाल में रोक सकते हैं अपने आप को। जो चीज़ें हराम है, हमने उनसे रुकना है। फिर रमज़ान में वक्त कहाँ गुजारना था, किचन में, अफ्तार पार्टी में, टीवी के सामने, या अल्लाह की इबादत में, अल्लाह के जिक्र में, नफल इबादत में? सहरी तक जागने के लिए हमने फिल्में देखनी थी, गेम खेलनी थी, या क़यामुल लैल करना था, रात को तरावी में गुजारना था, तहज्जुद और नफल इबादत करनी थी? हमारा गोल तो ये था ना। रमजान का हासिल क्या था, ईदी कितनी जमा हुई, या कितने नेक आमाल किए, जन्नत में नाम लिखवाया या नहीं लिखवाया, गुनाह माफ करवाए या नहीं करवाए? हमारा हासिल ये था कि हम जब रमजान खत्म हो, तो हम सब अपने आप से ये पूछें कि हमने क्या किया, हमारा रमजान के बाद जन्नत में नाम लिखा गया कि नहीं, हमने अपने गुनाह बख्शवा लिए कि नहीं बख्शवाए? अब आज से हम अपना रमजान चेंज करेंगे। हाउ विल आई स्पेंड माई रमजान मुबारक नाउ? आज से हम अपनी प्रायोरिटीज बदलेंगे, रमजान की एक रूटीन बनाएंगे, वक्त ज़ाया नहीं करना बिल्कुल भी, रोज़े की लिस्ट, साथ साथ ये कि किस रोज़े में बस फाका नहीं करना, इबादत करनी है, नमाज ना जाए हमारी पूरे रमज़ान में, एक भी नमाज ज़ाया नहीं होनी चाहिए, कोई गुनाह नहीं करना हमने, ना चुगली ना बुराई, ना किसी के साथ कोई बात डिस्कशन करनी है, वक्त का ज़िया नहीं करना, उससे हमने बचना है, टीवी और सोशल मीडिया को कम से कम इस्तेमाल करना है, ठीक है। बच्चों को सिखाना है, बच्चों के ऊपर मेहनत करनी है, उनको बताना है कि रमज़ान की अहमियत क्या है, ये सिर्फ खाने पीने के लिए नहीं है। फूड से दूर रहना है, अपने वजन का ध्यान रखना है, ओवर ईटिंग नहीं करनी, ठीक है। अफ्तार पार्टीज का मैं आपको कहूंगी कि किसी तरह इनकार कर लीजिए, बहुत वक्त ज़ाया होता है, बहुत बुराइयां फैलती हैं, हम लोग कोई अच्छे मोटिव के साथ नहीं एक दूसरे से मिल रहे होते, कोई अच्छे टॉपिक्स पर डिस्कशंस नहीं हो रही होती, आपने जो नेकी सवाब हासिल करनी है वो आप गरीबों को खिला दें, ठीक है, घर घर में बहन भाइयों रिश्तेदारों से भी मिले, अगर करना है तो फिर इनोवेटिव तरीके से मिले, टाइम बेहतर करें, सबको पता हो कि हमने नमाज पढ़नी है, बाजमात मर्द हजरात नमाज अदा करवाएं, और दीन की बात हो, खाने पीने पे वक्त ज़ाया ना हो, किसी की नमाज कज़ा ना हो, तो फिर आप कर सकते हैं, ठीक है।
ہر وقت ہماری زبان کے اوپر استغفار رہنا چاہیے رمضان میں۔ قیامت کے دن کا میں آپ کو منظر بتاتی ہوں کہ قیامت کے دن کفار دوزخ میں چلے جائیں گے۔ جب ہم میدان عرفات میں ہوں گے تو جن کو دوزخ میں جانا ہوگا ان کو الگ کر دیا جائے گا، اور ایمان والے پیچھے بچ جائیں گے میدان میں۔ اس میں ہر درجے کے لوگ ہوں گے، ان پر اندھیرا ڈال دیا جائے گا، پچ ڈارک، ڈارکنیس ہو جائے گی۔ ہر طرح کے لوگ ہوں گے، اچھے، نیک، کم نیکی کرنے والے، زیادہ نیکی کرنے والے، کبھی کبھی نیکی کرنے والے کھڑے ہوں گے۔ ہر طرف بلیک آؤٹ ہوگا، پھر پل صراط سے گزرنا ہوگا۔ اس طرح بلیک آؤٹ ہو جائے گا ہمارا، اور پھر ایک پل صراط ہوگی، پتلی باریک، سر کے بال جتنی باریک پل ہوگا، اس کے اوپر سے ہم سب نے گزر کے جانا ہوگا۔ اب اس ڈارکنیس کے اندر ہر شخص اپنے اعمال کی روشنی میں کھڑا ہوگا۔ ہر شخص کو اتنی سی روشنی دے دی جائے گی جتنے وہ نیک اعمال کیا کرتا تھا، اور اتنے اندھیرے میں وہ اپنی اس روشنی کو استعمال کرتے ہوئے پل صراط سے گزر کے اپنے مقام تک پہنچے گا۔ پل صراط کے نیچے بھڑکتی ہوئی آگ ہوگی، جو پل ہوگا وہ تلوار کی دھار جتنا ترچھا ہوگا۔ کچھ لوگ بار بار کٹیں گے اور نیچے گریں گے، پھر کٹیں گے، پھر اس میں نیچے گریں گے، پھر اٹھائے جائیں گے، اور اندھیرا ہوگا، گرتے پڑتے ہم آگے جائیں گے۔ لیکن جو لوگ نیک اعمال کرتے تھے ان کے پاس اس ٹائم نور ہوگا، اور وہ اس نور کی روشنی میں اس پل سے چلتے ہوئے پہنچیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ شخص ہے اور یہ پل ہوگا پتلا باریک، اور ہم لوگ، کچھ لوگ دنیا میں کبھی نیک ہو جاتے ہیں، کبھی برائی پہ آ جاتے ہیں، تو ان کا نور بھی اسی طرح کبھی جلے گا، کبھی بجھے گا، جلے گا، بجھے گا۔ کچھ لوگوں کے پاس اتنا کم ایمان ہوگا کہ پاؤں کے انگوٹھے جتنا صرف نور ہوگا، اور وہ اس میں مشکلات کا سامنا کریں گے۔ پھر جتنا جتنا جس کا ایمان ہوگا اتنا اتنا اس کو نور کی روشنی دی جائے گی۔ یہ آپ کا پرسنل نور ہوگا، اس میں سے آپ نے پل صراط سے گزرنا ہوگا۔ تو جو لوگ نیک ہوں گے، جن کے پاس نور ہوگا، باقی لوگ ان کی طرف دیکھ رہے ہوں گے کہ کاش یہ اپنی روشنی میں ہمیں بھی لے جائے، پر نہیں۔ اس طرح اس پل سے ہم سب نے گزرنا ہے۔ آپ سب 2 منٹ کے لیے امیجن کریں یہ مقام کہ آپ نے اس پل سے گزرنا ہے، تو آپ کے پاس لائٹ نہیں ہے تو آپ کیسے گزریں گے؟ اور کچھ لوگ ہیں جن کے پاس بہت سارے نور ہے اور وہ آرام سے اس پل سے گزر رہے ہیں، اور ہم لوگ خدا نخواستہ نہیں ہے ہمارے پاس نور، اور ہم کٹ کے نیچے دوزخ میں گر رہے ہیں، پھر آ رہے ہیں، اور پھر تھوڑا سا نور ہے، تو ہمارے کچھ دیر کے لیے رونگٹے کھڑے ہو جانے چاہیے یہ منظر دیکھ کے۔ اب دیکھیں کہ آپ ان نیک لوگوں میں ہیں جن کے پاس اپنا نور ہی نور ہے۔ یہ دیکھیں، یہ شخص ہے اور اس کے پاس اتنا نور ہے، اور یہ اپنے نور سے چلتا ہوا آرام سے اپنی مقام تک پہنچ جائے گا۔ تو ہم نے اپنا نور جمع کرنا ہے، اس زندگی میں جمع کرنا ہے۔ کسی نے پچھلے دنوں مجھے میسج کیا، اور سسٹر ہیں ہمارے ساتھ نماز کورس میں، انہوں نے کہا کہ میں جب عبادت کرنے لگتی ہوں یا میں کچھ اٹھ کے نماز پڑھنے لگتی ہوں تو میں دیکھتی ہوں کہ یار باقی سب تو آرام سے سو رہے ہیں، نہ میرا شوہر اٹھا ہے، بچے جو بھی فیملی ممبرز ہیں، تو میں سوچتی ہوں کہ یہ بھی تو نہیں پڑھ رہے، چلو ایک نماز میں بھی سو جاؤں، میں بھی نہیں اٹھتی، کیا فرق پڑے گا؟ تو فرق یہ پڑے گا پل صراط پہ، اپنا اپنا نور ہوگا سب کا، ہم نے اپنا نور جمع کرنا ہے۔ اس ٹائم کوئی کسی کے نور کی روشنی میں نہیں چل پائے گا۔ تو آپ اگر ابھی آج دنیا میں ایفرٹ کر رہی ہیں، اٹھ رہی ہیں، اپنا کام کر رہی ہیں، تو اس دن آپ کے پاس یہ اپنا نور ہوگا۔ جیسے یو پی ایس ہوتا ہے، ہم لوگ آج کل دنیا میں تو بہت روشنی اکٹھی کر کے رکھتے ہیں نا کہ لائٹ نہ چلی جائے، یو پی ایس لگوا لو، یو پی ایس سے کام نہیں ہو رہا، سولر سسٹم لگوا لو، اور کسی بھی طرح لائٹ چارج رہے۔ کہیں ہم نے سفر میں جانا ہوتا ہے، ہم اپنے پاور بینکس بھی چارج کر کے رکھتے ہیں، موبائل بھی چارج کر کے رکھتے ہیں۔ تو اس سفر کے لیے جو آخری سفر ہوگا، جو سب سے مشکل سفر ہوگا، اس کے لیے ہم اپنے پاور بینکس کیوں نہیں چارج کر کے رکھ رہے؟ آج ہمارے پاس الیکٹریسٹی ہے، بجلی ہے، ہم سب کچھ چارج کر سکتے ہیں، آج ہم زندہ ہیں، ہماری سانسیں چل رہی ہیں، ہم اپنے آپ کو چارج کر سکتے ہیں، اپنا نور اکٹھا کر سکتے ہیں۔ تو ہم نے اپنا نور اکٹھا کرنا ہے، عبادت کرنی ہے۔ آج ہم عبادت کریں گے تو کل تنہائی میں ہمارے پاس نور ہوگا۔ دیکھیں، آج اگر ہم تنہائی میں نیک کام کریں گے نا، تو کل بھی جب ہم تنہا ہوں گے، تنہا کہاں ہوں گے؟ قبر میں، جب قبر میں اتار دیے جائیں گے تو بالکل تنہا ہوں گے۔ تو آج اگر ہم تنہائی میں بھی اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اللہ کو یاد رکھتے ہیں، تو کل قبر میں بھی ہمارے پاس نور ہوگا، ہمارے اعمال ہوں گے۔ اسی لیے مجھے سورۃ ملک سے اتنی محبت ہے، اور سب سے پہلا کورس جو میں نے اپنی زندگی کا شروع کیا پڑھانا، وہ سورۃ ملک سے ہی شروع کیا، کہ یہ قبر میں ہمارے ساتھ ہوگی، کوئی نہیں ہوگا قبر میں ہمارے ساتھ، اور یہ سورت ہمارے سر پہ آ کے کھڑی ہو جائے گی اور ہمیں پروٹیکٹ کرے گی قبر کے عذاب سے، گواہی دے گی ہمارے لیے۔ تو آپ سب بھی روز اس سورت کو پڑھا کریں، اور اپنے لیے روشنیاں پیدا کریں۔ آج کوئی نہیں چل رہا دین پر، تو وہ اس روز بھی اندھیرے میں ہوگا۔ آپ آج وقت صرف کر رہے ہیں اس نور پر،
تو اس دن بھی آپ کے پاس نور ہوگا. اس روز نور مانگیں گے تو کہیں کہا جائے گا، جب ہم لوگوں سے نور مانگیں گے نا اس دن، تو کہا جائے گا کہ اپنا نور لے کے آؤ. نور تو دنیا سے لے کے آنا تھا، ایمان کی مضبوطی ہونا ضروری تھا. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس منتھ میں ہم نے وہ نور میکسیمم جمع کرنا ہے، اپنے بچوں کے سارے ڈاؤٹس ختم کرنے ہیں، اپنے بہن بھائی شوہر سب کو بتانا ہے کہ رمضان کیا ہے. اللہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اسلام میں کوئی کسی کے دل میں شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے. ایمان کی کنڈیشن ہے کہ جب ایمان ہو تو کوئی شک نہ ہو. جیسے ہم اکثر کوئی نیک پڑھتے ہیں رول تو ہمارے دل میں شک آ جاتا ہے کہ اچھا یہ ایسا ہے یا نہیں. ایک شک ہوتا ہے تجسس کہ آپ اس کی اوتھینٹسٹی ویریفائی کرتے ہیں، وہ ٹھیک ہے. ایک ہوتا ہے شیطانی کہ نہیں ایسا تو نہیں ہوگا، ایسا تو نہیں ہونا چاہیے تھا. ہم اس کے اندر سے راستے نکالنا شروع ہو جاتے ہیں کہ ہماری آسانی کا کوئی راستہ پیدا ہو جائے. تو ہم نے یہ نہیں کرنا. جہاں پہ اللہ کا حکم اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت آ گئی، وہاں ہمارا اوپینین ڈز ناٹ میٹر. ہمیں کیا لگتا ہے کہ کیا صحیح راستہ ہو سکتا تھا از ناٹ امپورٹنٹ. جب اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتا دیا تو وہی کرنا ہے ہم نے پھر. ٹھیک ہے. اس منتھ کی اہمیت آج ہم نے اپنے گھر والوں کو بتانی ہے. گھر کا ماحول اسلام والا بنانا ہے. یہ سلائیڈ ہم سب کو دکھائیں گے اتنی خوبصورت کہ یہ دیکھیں یہ پل صراط سے ہم نے گزرنا ہے. یہ شخص ہے اور اس کے پاس یہ اپنا نور ہے، اور یہ اس نور کی روشنی میں گزرتا ہوا یہ جنت کی سیڑھیوں تک پہنچ جائے گا. اور دوسری سائڈ پہ دوزخ ہے، تو ہم نے اپنے آپ کو بچاتے بچاتے یہاں تک پہنچنا ہے. ٹھیک ہے. اب ہم نے اس منتھ کا اپنے بچوں کو، اپنے ہسبینڈ کو پہلے ساتھ ساتھ بٹھانا ہے اور ان کو ڈسکس کرنا ہے کہ ہم کس طرح سے یہ مہینہ گزاریں گے. ٹھیک ہے. اس کے اوپر ہم سب سے بات چیت کریں گے. ہمارا گول ہوگا کہ ہم سب کو سمجھائیں گے کہ ہم گھر میں ٹی وی نہیں لگائیں گے، فلمیں نہیں چلیں گی، کچن کے اندر وقت ضائع نہیں ہوگا. نسلیں ہم نے اپنی خراب نہیں کرنی کہ وہ سوتے رہیں اور نماز نہ پڑھیں، آپ اٹھ کے اکیلے تہجد پڑھ لیں. ہم نے سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے. توبہ سب نے مل کے کرنی ہے. سے نو ٹو حرام. پوری فیملی ایک پیج پہ ہونی چاہیے. اس کے لیے مجھے پتا ہے کہ ہمیں بہت ایفرٹ کرنی پڑے گی، سب نہیں بات سنتے، لیکن جتنی ہم ایفرٹ کریں گے اتنا ہی ہمارا نیکیاں اور اتنا ہی ہمارے اعمال لکھے جائیں گے. ہر سیکنڈ فرشتہ لکھ رہا ہوگا کہ یہ ایفرٹ کر رہی ہے، یہ ایفرٹ. اور اللہ نے ہماری پرفیکشن نہیں دیکھنی، اللہ نے ہماری وہی ایفرٹ دیکھنی ہے کہ اس نے کتنی ایفرٹ ڈالی تھی. تو ہم نے اپنی سراؤنڈنگس کو بدلنا ہے. رمضان کے اندر یہ سارے کام کرنے ہیں. ہم نے نماز قائم کرنی ہے، قرآن پڑھنا ہے، اپنے شوہر کو مسجدوں میں بھیجنا ہے. کوشش کرنی ہے کہ وہ بیٹوں کو ساتھ لے کے جائیں، نمازیں پڑھیں، تراویح پڑھیں. نہیں تو گھر کے اندر اگر ہیں تو گھر میں جماعت ہو جائے، نفل عبادت آپ سب گھر والے اکٹھے پڑھ لیں. چیریٹی کرنی ہے. اپنے غریب رشتہ داروں کا حق سب سے پہلے، اپنے ہمسایوں کا حق ہے، ان کے بارے میں سوچنا ہے. ٹھیک ہے. اپنی بیٹیوں کو ماڈیسٹی کی طرف لانا ہے، انہیں کپڑے پہننے کے بارے میں سکھانا ہے، پردے کے بارے میں سکھانا ہے. قرآن سب مل کے پڑھیں، بے شک ایک صفحہ پڑھیں، ایک آیت پڑھیں، اس میں روانی لے کے آئیں، اس پہ ایز اے فیملی بیٹھ کے سوچیں اس کا کیا مطلب ہے. اور افطار کے وقت ادھر ادھر کی باتیں یا کھانا پینا ضائع نہیں کرنا. ٹی وی لگا کے اس کے سامنے بیٹھ کے ہم نے افطاری نہیں کرنی. ہم نے آپس میں ایک اچھا مسلمان گھرانے والا ماحول بنانا ہے. دعائیں پڑھنی ہے، ذکر کرنا ہے. ہر ٹائم ہمارا جو ہے وہ اللہ کے دین سے جڑا ہوا ہو، ہر ٹائم ہماری زبان پہ ذکر موجود ہونا چاہیے. تو اب ہم لکھیں گے ہمارا 15 days بفور رمضان کا کیا گولز ہیں. نمبر 1 تھنگس ٹو ڈو میں آپ لکھ لیں. ہم نے صفائی کرنی ہے. گھر، کبرڈ، روم، نماز والی جگہ ہماری تیار ہو جانی چاہیے. ابھی ہمارے پاس 15 دن ہے. ہم اپنی وارڈروبس کھولیں گے، جو کپڑے ہم نے نہیں پہنے وہ ڈونیٹ کر دیں گے، اور بہترین 3 4 سوٹ نکال کے ان کو دھو کے تراویح کے لیے الگ سے رکھ لیں گے. کچن میں کام کرنے کے لیے 2 سوٹ آپ الگ سے رکھ لیں کہ یہ میں کام کرتے ہوئے پہنوں گی، اور پھر افطاری سے پہلے میں چینج کر کے خوبصورت کپڑے پہن کے پھر افطار کروں گی، پھر میں تراویح پڑھوں گی، اور پھر رات کو سونے سے پہلے کپڑے چینج کر لوں گی. ٹھیک ہے. تو کلین دا ہاؤس، روم، کبرٹس، گیو اوے یور کلوتھس اور آئٹمس. واش کریں، پریس کریں کپڑوں کو، خوشبو لگائیں. رمضان کے لیے تیار رکھیں اپنی وارڈروب کو. عید کے لیے جو شاپنگ کرنی ہے ابھی سے کر کے تیار رکھ لیں. جو بھی عیدی اپنے بچوں کو دینی ہے انویلپس بنا لیں. مینیو کی سیٹنگ ہم پڑھ چکے ہیں. سحور، افطار کی گروسری ٹائم ٹیبل ابھی آپ بنا لیں کہ گھر کا کیا ماحول ہوگا. اگر آپ کے گھر میں بچے ہیں، آپ کا شوہر ہے، تو آپ سب کو بٹھائیں اور ایک ٹائم ٹیبل بنائیں کہ بیٹا یہ ہمارا رمضان کی روٹین ہوگی. ہم اتنے بجے اٹھیں گے، سحری کریں گے، ساتھ ساتھ مل کے ٹیبل لگائیں گے، ہم سب سحری کریں گے، پھر سب اکٹھے نماز پڑھیں گے، پھر ہم سو جائیں گے. پھر میں آپ کو اتنے بجے اسکول کے لیے اٹھاؤں گی، پھر آپ اسکول جائیں گے، پھر آپ اسکول میں ذکر کریں گے. ان کو روز آپ لنچ باکس میں، جو چھوٹے ہیں بچے جن کا روزہ نہیں ہوتا، ان کو آپ کوئی چٹ ساتھ لکھ دیں کہ آپ کا یہ ذکر ہے، آپ نے پورا دن یہ کرنا ہے. اگر آپ کے بچے روزے کی
हालत में हैं तो भी उनको खूबसूरत मैसेजेस लिख के उनके बैग में रखें कि आप स्कूल में हैं, सारा दिन रोज़े की हालत में हैं, तो आपने आज का ये ज़िक्र होगा, आज हम इस्तग़फ़ार पढ़ेंगे, आज हम सुबहान अल्लाह पढ़ेंगे, आज हम पहला कलमा पढ़ेंगे, आज हम तीसरा। तो अपने फैमिली के साथ सब मिलके एक गोल सेट करें, उसका एक टाइम टेबल बनाएँ और वो पेस्ट कर दें। सबको पता हो कि अच्छा आज हमने ज़िक्र ये करना है, आज हमने इतने बजे फिर इफ्तारी करनी है, हमने असर इकट्ठी पढ़नी है। तो जब आप महीना शुरू होने से पहले बच्चों को, शौहर को बिठाएँगे, एफ़र्ट करेंगे, तो उनको भी लगेगा कि कुछ इम्पोर्टेंट आ रहा है, ये इस महीने में हमने कुछ अच्छा करना है, इसकी कोई वैल्यू है। कंप्लीट टाइम टेबल आज से ही हम बना लेंगे, ठीक है? सहरी इफ्तारी का भी मैंने आपको बताया कि आप पहले से बना लें। टीवी का बच्चों को सबको हम बताएंगे कि एक स्पेसिफिक टाइम होगा जिस पे चलो बच्चे टीवी देख लें, लेकिन बुराई और गलत चीज़ नहीं देखेंगे। फिर एक्स्ट्रा नफाफिल और एक्स्ट्रा इबादत के ऊपर बात करेंगे हम। दीन को फैलाना है, उसको स्प्रेड करना है, वो हम अपने अपने हिसाब से तरीके देंगे कि अच्छा मैं इन लोगों को बता सकती हूँ, इनको मैं ये दावत दूंगी, ये दीन की बात बताऊंगी। फिर हम आज ही अपनी दुआ लिस्ट तैयार करेंगे जो हमें पूरे रमज़ान में दुआएं मांगनी है। बाज़ औक़ात हम दुआ मांग रहे होते हैं और हमें पता नहीं होता क्या मांगे। जब हम बैठ के दुआएं लिख लेंगे, रमज़ान जर्नल्स के शुरू वाले पेज में 2 पेजेस हैं दुआ के लिए, उसमें हम सारी, एक पेज हम रखेंगे अपनी आखिरत की दुआओं के लिए। उसमें हम रखेंगे या अल्लाह मुझे हिसाब के बगैर जन्नत में दाखिल करना, या अल्लाह मुझे शहादत की मौत अता फरमा, या अल्लाह मेरे कब्र के मरहले को आसान करना, या अल्लाह मुझे पुल सिरात से गुजारना। ये सारी दो आखिरत की दुआएं अपने लिए, अपने जो वफात पा चुके हैं लोग उनके लिए, अपने घर वालों के लिए, दीन की दुआएं लिखेंगे। फिर दूसरा पेज हम रखेंगे दुनिया की दुआओं के लिए। उसमें हमारे जो दुनियावी मसाइल चल रहे हैं वो हम आज लिख लेंगे कि ये दुआ हमने मांगनी है। फिर हम अपने बच्चों के साथ और अपने शौहर के साथ कुरान का गोल बनाएंगे कि हमने इस रमज़ान बेशक एक पारा करना है, बहुत अच्छे से और इतनी खूबसूरती से पढ़ना है कि जब हम रमज़ान के बाद उस पारे को पढ़ें हम बिल्कुल ना अटक रहे हो, हम बिल्कुल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, इस तरह रवानी के साथ पढ़ रहे हो, अटक अटक के नहीं पढ़ना हमने, ठीक है? फिर हमें उसका मतलब पता हो, हमने एक अगर पारा किया है तो इसका क्या मतलब है। और मैं आप लोगों को दौरा कुरान का मशवरा दूंगी, डॉक्टर फरहत हाशमी का काफ़ी सालों के बाद, 5 सालों के बाद दोबारा से लाइव दौरा कुरान शुरू हुआ है। 2 लेक्चर्स उसके हो गए हैं, वो यूट्यूब पे, फेसबुक पे लाइव होता है रोज़ 9:30 से लेके, नहीं 9 बजे से लेके 11 बजे तक। तो आप लोग वो ज्वाइन करें, जो जो बहनें वो ज्वाइन करना चाहती हैं, उसका लिंक भी उनके चैनल पे है, फेसबुक पे भी वो लाइव आता है। तो आप अगर कोशिश कर सकती हैं कि आप और आपके हस्बैंड, 9 बजे सोने का टाइम होता है सबका आजकल, तो उस टाइम बैठ के तो वो लेक्चर ले लें तो बहुत अच्छा हो जाएगा। आधा रमज़ान आने से पहले ही हम आधा कर, वो एक पारा रोज़ का पढ़ाती हैं। तो आप अपने बच्चों को भी, और अगर उस टाइम आप नहीं कर सकते तो आप, उनकी रिकॉर्डिंग मौजूद होती है, आप दिन में किसी भी टाइम कर सकते हैं। तो वो दौरा कुरान में आपको रिकमेंड करूंगी, ठीक है, कि आप वो सब करें। जिक्र पे हम बहुत फोकस कर चुके हैं, फिर मैं एक और चीज़ पे फोकस करूंगी, हिजाब पे और पर्दे पे। हमने ऐसे गुनाह छोड़ने हैं जो हमारे लिए गुनाह जारिया बन जाते हैं, और ऐसी नेकियां अपनानी है जो सदका जारिया बन जाती है। कुछ गुनाह होते हैं जो हमें पता भी नहीं होता और वो हमें गुनाह देते जा रहे होते हैं, हम बगैर पर्दे के बाहर निकल रहे हैं, जो जो शख्स हमारी तरफ देख रहे हैं हमारा गुनाह लिखा जा रहा है। तो हम, क्या हमारे पास इतना है कि हम एक्स्ट्रा बैगेज गुनाहों का इकट्ठा करके पटली अपने सर के ऊपर रखते जाएं, जबकि नेकियां इकट्ठी करने का हमारे पास टाइम नहीं है, और हम बिला वजह का गुनाह इकट्ठा करें। हम अपने सोशल मीडिया पे कोई पिक्चर पोस्ट करते हैं, मैं पहले अपनी बहुत पिक्चर्स पोस्ट करती थी, मुझे बहुत शौक था तैयार होने का, अपने बालों का हेयर स्टाइल बनाने का, खूबसूरत कपड़े पहनने का, हर चीज़ का। मुझसे ज़्यादा मुझे लगता है किसी को शौक नहीं होगा। एक दिन मैं बैठी हुई थी और मेरे आगे से वो एक वीडियो आई जिसमें था कि एक लड़की है और वो सारे नेक काम कर रही है, सब कुछ कर रही है, लेकिन उसके गुनाह लिखे जा रहे हैं, फरिश्ते जो है वो हर टाइम उसके गुनाह लिखते जा रहे हैं। तो वजह क्या है? वजह ये है कि वो सोशल मीडिया पे अपनी, उसने कोई तस्वीर पोस्ट की, उसको जितने लोग देख रहे हैं, जो जो देख रहे हैं, वो उसका गुनाह लिखा जा रहा है। तो हमने ये काम नहीं करना, हमने गुनाह नहीं लिखवाने अपने, ठीक है? हमने अपने गुनाहों को नहीं बढ़ाना, तो हमने अपने आप को पर्दे में रखना है, हमने अपना पर्दा बरकरार रखना है, ठीक है? बिल्कुल हमने गुनाहों के रास्तों पे नहीं चलना। तो अगर आपके बच्चे अभी छोटे हैं तो उनको भी आप इस चीज़ की तरफ लेके आएं कि हमने गुनाह नहीं करने, गुनाहों के अंदर नहीं पड़ना। और अगर आपने अपनी पिक्चर्स लगाई हुई हैं तो आप आज से ही अपने आप को बेहतर बनाएं। मैं आपको मशवरा दूंगी कि आप ये जो एक्स्ट्रा गुनाह हमारे चल रहे हैं इसको ख़त्म करें। आप लोग भी अपना जो है ना, फेसबुक से, सोशल मीडिया से, हर जगह से अपनी तस्वीर और अपना हर चीज़ उतार दें, ठीक है? एक्स्ट्रा नेकियां करें, ऐसी चीज़ अपलोड करें जो कोई भी पढ़े तो उसको सवाब हो और आपके लिए सदका जारिया होता जाए, ठीक है? तो हमने इस तरह के अमाल करने हैं जो, जिसके अंदर हमारी नेकियां महफूज होती जाएं और हम ऐसे नेक काम करें जो लिखे जाएं।
انشاءاللہ امید ہے کہ آپ سب کو بہت اچھے سے پوائنٹس اس میں پتہ چلے ہوں گے. صرف یہ نہیں کہ عبادت کرنی ہے باقی سب ختم کر دینا ہے. اب میں ایک اور پوائنٹ بھی آپ کے لیے اجاگر کر دوں. ٹھیک ہے رمضان میں ہم نے میکسیمم عبادت کرنی ہے لیکن ہم نے خدمت خلق کو نہیں بھولنا, لوگوں کو نہیں. اپنی عبادت کرتے ہوئے یہ نہیں کہنا کہ پیچھے ہو جو تم نے میرا ٹائم ویسٹ کرا دیا, میں نے قرآن پڑھنا تھا تمہاری وجہ سے میرا وقت ضائع ہو گیا. کوئی بچہ آپ کے پاس آ گیا بات کرنے, آپ نے اس سے کہا کہ چلو بھاگو ادھر سے, میرا تراویح کا ٹائم ہے میں ذکر کر رہی ہوں. اکثر ایسا ہوتا ہے ہم جب عبادت کر رہے ہوتے ہیں تو ہم سب کو ڈانٹ دیتے ہیں. تو ہم نے خدمت خلق کو بھی نہیں بھولنا. ٹھیک ہے, ہم نے ایسا نہیں کرنا, ہم نے سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے. روزہ کھلوانا ہے, افطاری میں ہیلپ کروانی ہے, کچن میں بھی ہیلپ کروانی ہے سب کی, اور اپنے ہمسایوں کا سب کا خیال رکھنا ہے. ٹھیک ہے. ایک دفعہ ایسا ہوا میرے ساتھ, رمضان میں ہم یونیورسٹی میں ہوتے تھے, تو میری ایک دوست تھی, اس نے قرآن کورس اور وہاں پہ درس کا ارینج کروایا, اور اس نے مجھے کہا کہ تم روز آ جایا کرو اور ہم مل کے یہ پڑھائیں گے اور یہ کام کریں گے. تو میں دوسرے ڈوم میں رہتی تھی اور اس کا جو ڈوم تھا وہ ہاسٹل یعنی وہ الگ تھا. تو مجھے اپنے ہاسٹل سے وہاں جانا پڑتا تھا. ایک دن نہیں گئی, دوسرے دن نہیں گئی, اس نے پھر مجھے تیسرے دن کہا کہ طیبہ آ جایا کرو, کمرہ صاف کرنا ہوتا ہے, بچے آتے ہیں پڑھنے تو ہیلپ کریں گے, میری ہیلپ کرا دو. میں جب تیسرے دن بھی نہیں گئی تو اس نے مجھے ایک بات کہی جو کہ آج تک میرے دل میں ہے, اور اس نے مجھے کافی موٹیویٹ کیا. اس نے مجھے کہا کہ طیبہ اگر تم نہیں آؤ گی تو اللہ تعالیٰ اپنے دین کا کام کرانے کے لیے کسی اور کو وہ توفیق دے دیں گے. تمہاری اللہ کو ضرورت نہیں ہے, تمہیں اللہ کی ضرورت ہے. تو اگر آپ اٹھ کے وہ دین کا کام نہیں کریں گے, آپ اٹھ کے کسی انسان کی خدمت نہیں کریں گے, تو اللہ وہ موقع وہ توفیق کسی اور کو دے دیں گے اور وہ نیکی کر جائے گا. تو اس کے بعد سے میں اسپیشل اٹھ کے ایکسٹرا ٹیکسی کا چارجز دے کے تو روز وہاں جاتی تھی, اور وہاں جا کے پھر میں نے سارے ہی کام کرنا شروع کر دیے جو میں نے زندگی میں کبھی نہیں بھی کیے تھے. برتن دھوئے اور سارے کام کیے, صرف اس ڈر سے کہ میری جگہ اللہ کسی اور کو دے دیں گے, اللہ کو ہماری ضرورت نہیں ہے کہ ہم کچھ کریں. تو ہم نے یہ چیز اپنے مائنڈ میں رکھنی ہے. ٹھیک ہے. اور پھر ہمارا حاصل کیا ہوا, ایکسٹرا ایفرٹ از اکول ٹو ایکسٹرا ریوارڈ, ایکسٹرا عبادت از اکول ٹو ایکسٹرا نور. جتنی آج ہم ایکسٹرا ایفرٹ پٹ کریں گے اتنا ہی ہمیں ایکسٹرا کل ریوارڈ ملے گا. جتنا آج ہم عبادت کریں گے اتنا ہمارے پاس پل صراط پہ نور ہوگا. ٹیمپرری ہارڈ شپ, وقتی ابھی جو ہمیں ہارڈ شپس مل رہی ہیں, بعد میں ہمیں پرماننٹ پیس ملے گا, مکمل سکون ملے گا بعد میں ہمیں. ٹھیک ہے. یہ ہمارا آج کا رمضان الکریم کا ٹاپک تھا. امید ہے آپ لوگوں نے اس سے بہت کچھ سیکھا ہوا ہوگا اور بہت اچھا لگا ہوگا آپ کو. اور ہم نے جو گولز سیٹ کیے ہیں انشاءاللہ آپ سب اس پہ کام کیجیے گا. آج جو ہم نے باتیں کی آپ, مجھے امید ہے آپ سب نے لکھی ہوں گی, اس کے اوپر اب ہم محنت کریں گے, اور انشاءاللہ پھر ہم ملیں گے اپنے نیکسٹ کورس کے اندر, نیکسٹ لیسن کے اندر, جو کہ رمضان سیریز پہ ہی ہوگا. اب آپ میں سے کوئی کچھ اگر بات کرنا چاہتا ہے, اپنا ایکسپیرینس شیئر کرنا چاہتا ہے, تو 2 منٹ کے لیے ہم آپ کی ریفلیکشنز لیں گے. تو اگر کوئی ہینڈ ریز کر کے کوئی بات کرنا چاہتا ہے, اس کو کوئی بات اچھی لگی یا وہ اور کوئی اچھی بات بتانا چاہتا ہے سب کو تاکہ صدقہ جاریہ ہو, سب اس پہ عمل کریں, تو میں 2 منٹ کے لیے رکوں گی. آپ میں سے جو کوئی بھی کچھ شیئر کرنا چاہتا ہے وہ ہینڈ ریز کر لیجیے. اچھا, تو آپ لوگوں میں سے کوئی اپنی ہینڈ ریز کرنا چاہتا ہے تو مجھے بتائیں, ورنہ پھر ہم میٹنگ کو کلوز کرتے ہیں. اپنے لیسن کو ختم کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو رمضان کریم میں بہترین سے بہترین کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. شکریہ. عائشہ کہہ رہی ہیں لیکچر از ہیلپ فل. آمین. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے, رمضان تک پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.